رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربي زدني علما. देखिए आयत नंबर 71 तो फबी आला रब्बिकुमा तुकज़िबान, तुम अपने परवरदिगार की किन किन नेमतों को झुटलाओगे। फिर आगे देखिए आयत नंबर 72 हूरुम मक़सूरातुम फिल ख़ियाम। हूरें मक़सूरात ठहराई हुई रुकी हुई फिल ख़ियाम खैमों में, यानी वो खूबसूरत आंखों वाली और खैमों में रुकी रहने वाली होंगी। यानी इस आयत में दरअसल साबिक़ा आयत की कुछ तफसील भी है। यानी खूबसूरती में आंखों का बड़ा दखल होता है। आंख की पुतली जो होती है जितनी ज्यादा सियाह हो और सफेदी जितनी ज्यादा सफेद हो, आंख उतनी ही खूबसूरत मालूम होती है, मुफस्सिरीन का कहना। तो ये उसकी सूरत की खूबी हुई। और सीरत की खूबी यह है कि वो अपने खैमों से बाहर ना निकलेंगी, अपने खैमों से बाहर निकलने वाली नहीं होंगी। और खैमों से मुराद वो खैमे हैं जो सैर व तफरी के गर्ज से सफर में अपने साथ ले जाते हैं। ठीक है, वो खैमों से भी वो बाहर नहीं निकलेंगी। आगे फिर फबी अलाई रब्बिकुमा तुकज़िबान, तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे। लम यतमिसहुन्ना इंसुन क़ब्लहुम वला जान, लम नहीं छुआ होगा, लम यतमिसहुन्ना तो छूना, लम यतमिसहुन्ना हुन्ना ज़मीर उन सब के लिए, हूरों के लिए। हूर को यहाँ पर जो इस्तेमाल हुआ है लफ्ज जमा का, उसी तरह यहाँ पर इसलिए हुन्ना ज़मीर जमा की लाई गई। लम यतमिसहुन्ना नहीं छुआ होगा उनको, इंसों किसी इंसान ने, क़ब्लहुम उनसे पहले, वला जान और ना किसी जिन ने, उन्हें उससे पहले किसी इंसान या जिन ने छुआ तक नहीं होगा। यानी अहले जन्नत को मिलने वाली हूरों की ये सिफत बयान की जा रही है। यानी वो बाकिरा होगी, कुंवारी होगी। इस आयत से ये भी मालूम हुआ कि जो जो परहेजगार बिन जन्नत में दाखिल होंगे, उनके लिए भी हूरें मिलेंगी। वाज़ेह रहे कि थॉमस के माने का औरत के यानी उससे भी पाक होंगी वो कहा जा रहा है। किसी ने यानी मुफस्सिरीन की अलग अलग रायें होती है, कोई कोई अलग अलग रायें देते हैं। तो हमें ये बात भी सही करना चाहिए। ठीक है, उनके क्योंकि अगर हैज का खून आए तो उनका जो उनकी जो बकारत है यानी कुंवारापन है, वो जाते जाते खत्म हो जाएगा कुंवारापन। इसलिए अल्लाह रब्बुल इज्जत वहां पर उस चीज को भी रोक देगा। इस तरह का एक मुफस्सिर का कहना है। आगे और फबी अलाई रब्बिकुमा तुकज़िबान, तुम अपने रब की किन किन नेमतों को झुठलाओगे। मुत्तकिईन अला रफरफिन खुदरिय्यिन व अबक़रिय्यिन हिसान, मुत्तकिईन तकिए लगाए हुए होंगे, अला रफरफिन मसनदों पर, खुजरिन सब्ज रंग के, व अबक़रिय्यिन और नादिर होंगे। हिसान नफीस तबीयत की बात भी की जा रही है। जन्नती लोग अबक़रिय्यिन अरब के दौर जाहिलियत के इंसानों में जिनों की दारुल सल्तनत का नाम अबखर था, जहाँ जिन और परियां ही रहती थी, जिसे हम उर्दू में परिस्तान भी कहते हैं, यानी परियों के रहने की जगह। फिर लफ्ज अबखरी का इतलाक हर नफीस और नादिर चीज पर होने लगा, तो ये वो परिस्तान की चीज है जिसका मुकाबला दुनिया की आम चीजें नहीं कर सकती। फिर उस लफ्ज का इतलाक ऐसे आदमी पर होने लगा जो गैर मामूली सलाहियतों का मालिक हो। इसलिए अहले अरब को जन्नत के सरो सामान की गैर मामूली नफासत और खूबी का तस्वुर दिलाने के लिए यहाँ पर अबखरी का लफ्ज आया है।
یہ مفسر کا کہنا ہے۔ تو جنتی لوگ سبز اور نفیس نادر قالینوں پر تکیے لگائے ہوئے ہوں گے، ایسے نفیس نرم، اور نفیس کے معنی آتے ہیں نرم بھی، ٹھیک ہے، تو ایسے نرم قالینوں پر وہ لوگ کیا ہوں گے، تکیے لگائے ہوئے ہوں گے۔ آگے فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، بس تم اپنے پروردگار کی کن کن نعمتوں کو جھٹلاؤ گے۔ آگے تبارک اسمہ، بہت بابرکت ہے نام، اسم نام، تبارک بابرکت ہے، بہت بابرکت ہے نام، ربی کا تمہارے رب کا، تیرے رب کا، ذل جلالی جو صاحب جلال ہے، جلال والا ہے، والاکرام اور کریم ہے، صاحب اکرام ہے، جو کرم کرنے والا ہے، یعنی آپ کا پروردگار جو بڑا ہی بزرگی اور عزت والا ہے، اور اس کا نام بڑا ہی برکت والا ہے۔ تو پروردگار کا جو ذاتی نام اللہ ہے، اور رحمان ذاتی بھی ہے اور صفاتی بھی ہے۔ اللہ کا ذاتی نام اللہ ہے، اور اس کا صفاتی نام کیا ہے، رحمان ہے۔ تو باقی اللہ کے سب نام صفاتی ہے، رحمان میں ذاتی اور صفاتی ہونے میں اختلاف ہے، ٹھیک ہے۔ ان میں سے ذوالجلال والاکرام بڑا بابرکت صفاتی نام ہے، یعنی اللہ تعالیٰ خود بھی بڑی بزرگی اور عزت والا ہے، اور دوسروں کو عزت عطا کرنے والا، اور ان پر لطف و احسان کرنے والا ہے، جیسا کہ اہل جنت پر اس کے لطف و احسان کا ذکر ان آیات میں آیا ہے۔ پھر جب اس کا نام ہی بڑا برکت والا ہے، تو اس کی ذات مقدس، اس کی ذات مقدس کس قدر بابرکت ہوگی۔ اور حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر نماز سے سلام پھیرنے کے بعد پہلے اللہ اکبر، پھر 3 بار استغفر اللہ کہتے، پھر اس کے بعد یہ ذکر فرماتے اللہم انت السلام و منک السلام تبارکت یا ذا الجلال والاکرام۔ تو اللہ کے اس نام سے ہمیں بھی تسبیح کرنی چاہیے، اور اللہ رب العزت نے یہاں پر پوری صورت میں تمام اللہ رب العزت کی صفاتیں یعنی نعمتیں ذکر کرنے کے بعد اپنا جو جلال ہے اور اپنے جو صفات ہے اس کا بھی تذکرہ کیا ہے۔ الحمدللہ اللہ کا احسان ہے، تو ہم نے سورۃ الرحمن مکمل کر لیا ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو اسے یاد کرنے، اس کی نعمتوں کو اپنے یعنی اس کی نعمتوں کا تذکرہ کرنے، اور اس نعم اللہ تعالیٰ نے جو نعمتیں ہمیں عطا کی ہیں اس پر شکر گزاری کرنے، اور یہ نعمتیں کس وجہ سے ملیں گی، کہ ہمارا ایمان مضبوط ہو اور ہم توحید پرست ہو، تو ہمیں یہ نعمتیں مل سکتی ہے۔ تو سب سے پہلی چیز ہمارے اندر اخلاص اور موحدیت، جو وحدانیت اللہ رب العزت کی ہے وہ آنی چاہیے، تو وہ ہمیں لانے کی بھی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم، سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين۔ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته۔ وعلیکم